नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप का एक जुमला है कि मुझे जीतना पसंद है, मुझे हारना पसंद नहीं। और जब नोबेल अमन इनाम डोनाल्ड ट्रंप को तफवीज़ नहीं किया गया था तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अब अमन की जिम्मेदारी मेरी नहीं है। वो जब जिम्मेदारी थी तो मैंने जिम्मेदारी एक मिशन के तहत उठाई थी, वो मिशन मेरा अनकम्प्लीट रहा। तो जब वो इम्पॉसिबल रहा है तो मैं अपने मकासद पॉसिबल करना चाहता हूं। अब इसी तनाजुर में आप ये देखिए कि इजराइल और ईरान, ये मंजरनामा जिसके बारे में अब ये कयास आराइयाँ चल रही हैं कि मशरक़ वस्ता के अंदर फिर जंग हो सकती है। इब्तदा के तौर पे अंदरूनी तौर पे केओस शुरू हुआ, टर्मोइल शुरू हुआ, एक एहतजाज शुरू हुआ जिसे बैनुल अक़वामी सतह पे ये रंग दिया गया कि ईरान में रजीम चेंज होगी। उसमें अमवात का तज़किरा हुआ और फिर उसका दी एंड ये हुआ कि अमन शांति हो गई। तेहरान में बैठे हुए सोर्सेज ये बताते हैं कि पिछले दिनों जो कुछ हुआ उसके बाद अब का जो मंजरनामा है ये लगता है कि यहाँ पे ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। और बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर ना उन हिमायत याफ्ता रैलीज को कवर किया गया जो आयतुल्लाह अली खामनाई या मौजूदा हुकूमत के हक के अंदर निकली थी। लेकिन क्या डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो इस बात पर इत्तफाक कर लेंगे कि ईरान के अंदर मौजूद मंजरनामा जो है वो अब तसल्ली बख्श हो चुका है और अगर वो कंट्रोल हासिल कर चुके हैं तो हमें कुछ नहीं करना होगा। एक खबर ये मंजर आम पे आती है कि यूएसएस अब्राहम लिंकन ये एक कैरियर शिप है। कैरियर शिप वो होता है कि जिसके ऊपर बहरी जो जहाज के इंस्ट्रूमेंट हैं वो तो मौजूद होते ही हैं, उसके साथ साथ हवाई जहाज मौजूद होते हैं जो उसके डेक के ऊपर मौजूद होते हैं, जो वहां से फ्लाई कर सकते हैं और वापस वहां पर उतर भी सकते हैं। रीफ्यूलिंग भी उनकी वहां पर हो सकती है। वो अपने साथ गाइडेड मिसाइल भी लेके जा सकते हैं। ये तैनातियां अमूमी तौर पे बैनुल अक़वामी उमूर को पढ़ने वालों को मालूम होगा कि ये उन इलाकों में की जाती हैं जहां पे प्रेशर टैक्टिक्स को मुस्तकिल रखना हो। अब एक खबर मंजर आम पे आती है कि यूएसएस अब्राहम लिंकन जो एक बड़े करियर शिप के अंदर शुमार होता है, जिसके अंदर अप्रॉक्सीमेटली 5000 के करीब फौजी जो हैं वो तैनात होते हैं, जिसमें वो भी तैयारे मौजूद होते हैं जो सैकड़ों किलोमीटर दूर रह के तमाम मंजरनामे को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो वो मशरक़ वस्ता में मूव होना शुरू हुआ है और उसी वक्त में डेवॉस से वापसी के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप का एक जुमला था कि हमने अपना बहरी जंगी जहाज जो है वो मशरक़ वस्ता की तरफ भेज दिया है, अब हमने देखना है कि होता क्या है। अब दूसरी तरफ ईरान का मंजरनामा क्या है? वो कहते हैं एहतजाज के बाद हमारी उंगली ट्रिगर के ऊपर है। अब क्या आने वाले दिनों के अंदर ये मंजरनामा ईरान के मुखालिफ होगा? मशरक़ वस्ता में केओस होगा? ईरान की कैपेबिलिटी कितनी है? इन जंगी जहाज़ों की तैनाती के मकासद क्या होते हैं? और इस वक्त जो बहरी उमूर हैं इस खित्ते के वो किस हद तक मुतासिर होने के खदशात हैं, इसी बारे में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तारिक हबीब। तारिक भाई, सबसे पहले तो ये बताइए कि ईरान की मौजूदा सूरत हाल क्या है? यानी गुज़श्ता दिनों का मंजरनामा देखें तो बड़े पैमाने के ऊपर एहतजाज और वहाँ पे कत्ल गारत जिस तरह की देखने में आई, जो उनके सोर्सेज ये बताते थे कि ये दाइश के तरीक़ाकार से मुमासलत रखती है। अब मौजूदा सूरत हाल क्या पुरअमन है या अभी भी वहाँ पर बेचैनी है? देखिए यासिर भी, ईरान ने कवर किया है, काबू पाया है उस उर्श पे जो वहाँ पे हो रही थी और उसको बहुत कामयाबी से उसने जो है वो डिज़ोल्व कर दिया है। एक चीज़ तो ये, दूसरी चीज़ ये कि ईरान ने जो इस तरह के करैक्टर्स थे, जो इस तरह के एलिमेंट्स थे वहाँ पर, जो बैरूनी इशारों पे काम कर रहे थे, जो दाइश जैसी तंजीमों से ताल्लुक़ रखते थे, बहुत बड़ी तादाद में उनको जो है वो गिरफ़्तार किया है। और अगर देखा जाए तो बुनियादी तौर पे उन्हीं को उन्होंने जवाज़ बनाकर, उन्हीं को बुनियाद बनाकर अमेरिका को भी पीछे हटने पे मजबूर किया है। एक चीज़ तो ये कि जो अभी तक फिगर्स आ रहे हैं वो तकरीबन है, अगर एग्जैक्ट बात करें जो हमारे एक साफ़ी दोस्त ने कोट की हैं, तो वो 26,000 के करीब है कि जो गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। गिरफ्तारियां? जी, गिरफ्तारियाँ हुई हैं वो 26,000 के करीब हैं। उनमें से एक बड़ी तादाद को रिहा भी कर दिया गया वार्निंग देकर, और मुख्तलिफ जो कानूनी जो पॉइंट्स होते हैं, कानूनी जो ज़रूरियात होती हैं उनको पूरा करने के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। लेकिन वो अफराद और वो शरपसंद जिनके बारे में यकीन हो गया था, जिनके बारे में ईरान की इंटेलिजेंस के पास रिपोर्ट्स थी, उनके ऊपर बराह रास्त हाथ डाला गया था, उन सबको गिरफ़्तार रखा गया है और उनके हवाले से जो है वो फ़ैसला भी जल्द मुतवक्का है। अच्छा, इधर इसको हम सेपरेट करते हैं। यानी आपके मुताबिक तायीद कर दीजिएगा या तरदीद कर दीजिएगा कि आपके मुताबिक वो लोग जो रिहा हुए वो असल में वो लोग हैं जिन्होंने इब्तदा में एहतजाज किया, मुजाहिरों में शमूलियत इख्तियार की, तो जेन्युइन इशूज़ के ऊपर
ان کو وارننگ دے کے رہا کر دیا گیا. اب ان کی آڑ کے اندر جو شرپسند عناصر تھے جنہوں نے اس کو ایک الگ رنگ دینے کی کوشش کی وہ بھی پکڑ میں. اس میں یاسر بھی ہم تھوڑی سی جو ہے وہ اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتا دیتے ہیں. ایران میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب احتجاج شروع ہوتا ہے تو ایران میں وہ شروع ہوتا ہے کسی نہ کسی جینوئن ایشو پر. ٹھیک ہے. اور اس ایشو پر جو لوگ سامنے آتے ہیں احتجاج کرنے، جو لوگ نکلتے ہیں سڑکوں پہ، ان کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ بنیادی طور پہ حکومت کے خلاف نہیں ہوتا، وہ ان ایشوز پر حکومت کی مخالفت کر رہا ہوتا ہے، پالیسی کے خلاف ہوتا ہے. وہ بنیادی طور پہ ایرانی رجیم کے خلاف نہیں ہوتا، وہ جو وقت کی حکومت ہوتی ہے اس کے خلاف نہیں ہوتا. یعنی میں بنیادی طور پہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں وہ ریاست کے خلاف نہیں ہوتا، یعنی وہ فورن انٹرونشن کی حمایت میں نہیں ہوتا. وہ جیسے ہی یہ اس طرح کے احتجاج کو جو یہ بیرونی عناصر ہیں یہ ہائی جیک کرتے ہیں یا ہائی جیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لوگ خاموشی سے الگ ہو جاتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ، اچھا اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران کے اندر اب تک یہ جو تمام احتجاج ناکام ہوئے یا حکومت کی حمایت میں پلٹ گئے وہ امریکہ اور اسرائیل کی وجہ سے ہوئے ہیں. ایگزیکٹلی یہ ہوا. اور ایک اس میں دلچسپ بات بتایا، ہمارے صحافی دوست بتا رہے تھے ایران سے جو تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ تقریباً انہوں نے 7 سے 7.5 ہزار افراد وہ ہیں جو پہلے جینوئن ایشو پہ احتجاج کے لیے نکلے تھے، اور پھر یہ جو مظاہرین تھے جو شرپسند تھے ان مظاہروں کے خلاف وہ حکومت کی حمایت میں نکلے. اچھا، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے بتایا کہ بھائی جو ہمارے ایشوز تھے وہ جینوئن تھے، ان پہ ہم نکلے تھے، وہ ہم رائٹ پہ تھے، لیکن یہ جو کچھ کر رہے ہیں ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، اس معاملے پر ہم حکومت کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. میں کہا ایک بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی بھی تھی. اچھا، نقطہ بنیادی طور پہ وہی ہے کہ جو حکومت کے حمایتی ہیں اور جو اس میں جو ہے وہ خامنائی حمایتی ہیں، ان کا جو ان کی جو تعداد ہے آپ یہ سمجھیں کہ ایرانی آبادی میں وہ 63% to 67% ہیں. ٹھیک ہے. باقی جو ہیں وہ مختلف حصوں میں تقسیم ہے، تو اس وجہ سے وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ امپیکٹ بھی کریٹ نہیں کر پاتے. اب معاملہ یہ ہوا کہ یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں، ان گرفتاریوں کو ایران نے، جیسے ہم نے گزشتہ بھی میں بھی ذکر کیا تھا کہ ایران نے بہت سمارٹلی موو کیا ہے اس پورے جو ہے اس پوری بساط پہ، یہ جو جنگ کی بساط بچھی ہوئی تھی اس کے اوپر اس نے اپنی چالیں انتہائی دانش مندی سے اور بہت ہی بہترین کھلاڑی کی طرح انہوں نے اپنی چالیں چلی ہیں اور انہوں نے کامیابی حاصل کی. پیشنس سب سے بڑا ہتھیار، سب سے بڑا ہتھیار تھا، صبر اور اعصاب. اصل میں یہ اعصاب کا کھیل تھا، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اعصاب کے کھیل میں ایران نے امریکہ اور اسرائیل دونوں کو شکست دی ہے. اچھا، اب معاملہ یہ کہ یہ جو افراد گرفتار ہوئے تھے ان کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں کہ تمام جو تبصرہ نگار تھے، تجزیہ نگار تھے، وہ پہلے ہی یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کے جو قوانین ہیں ان کے مطابق ایران انہیں سخت ترین سزا دے گا. ٹھیک ہے. ایران نے بالکل ٹیکٹفلی انہیں ہینڈل کیا. اس نے پہلے پریشر ڈیولپ کیا ان گرفتار افراد کی بنیاد پہ. اس نے دونوں جو پاورز تھیں امریکہ اور اسرائیل، ان کو پیچھے ہٹایا. اس کے بعد اب دیکھیں کہ ان کے جو ایرانی عدالت کے جو سربراہ ہیں غلام حسینی صاحب، انہوں نے وزٹ کیا ہے قید خانوں کا، انہوں نے جا کے جائزہ لیا ہے، جو مقدمات وہاں پہ درج ہیں ان سب کو اسٹڈی کیا ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ وہاں کہا ہے کہ ان مظاہرین میں، ان شرپسندوں میں جو لوگ سرکاری املاک جلانے میں ملوث ہیں اور جو لوگ قتل کرنے میں ملوث ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں کی جائے گی اور ان کے ساتھ تیز ترین انصاف کیا جائے گا. 2 پوائنٹس بتا دیے انہوں نے. ایک تو یہ کہ فوری نپٹائیں گے، یعنی یہ نہیں ہے کہ ہم انہیں رکھ کے پریشر ٹیکٹک کے طور پہ استعمال کریں گے، ہم اپنے قوانین کے مطابق فیصلے کریں گے، تیزی سے کریں گے اور انصاف کے مطابق کریں گے. جو ہمارے قوانین ہیں ان کے مطابق ہم ان کو انصاف دیں گے. یعنی انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ فیصلے سخت ترین ہوں گے اور انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ جلد از جلد ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے دنیا کو میسیج دیا.